आदाब नाजरीन, आइए देखते हैं 30 अप्रैल की टॉप 10 न्यूज़। मुल्क की सबसे बड़ी तेलंगाना सेक्रेटेरिएट का आज इतवार को हुआ इफ्तिताह। 2.5 एकड़ पर 6 मंजिला इमारत, 635 कमरे और दीगर है खुसूसियात। रियासत तेलंगाना की तश्कील के बाद चीफ मिनिस्टर KCR की क़यादत वाली पहली हुकूमत ने मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश की सेक्रेटेरिएट में इंतजामिया का आगाज किया। पुराने सेक्रेटेरिएट में सहूलियात की कमी के बाद सेक्रेटेरिएट के मुलाजमीन और विजिटर्स को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा। छत गिरने, बरखे के शॉर्ट सर्किट का मसला, तमाम सहूलियात के साथ कैंटीन लगाने के लिए जगह की कमी, पार्किंग की सहूलियात का फुकदान, इंतजामी मसला और हुकूमतों के दरमियान हम आहंगी का फुकदान जैसे कई मसाइल ने जन्म लिया है। इस पस मंजर में चीफ मिनिस्टर KCR ने एक नया सेक्रेटेरिएट बनाने का फैसला किया। उसके बाद पुराने की जगह नए सेक्रेटेरिएट की तामीर के लिए माहिरीन की कमेटी तश्कील दी गई। इस कमेटी की रिपोर्ट के मुताबिक चीफ मिनिस्टर KCR ने एक नया सेक्रेटेरिएट तामीर करने का फैसला किया। 27 जून 2019 को चीफ मिनिस्टर KCR ने सेक्रेटेरिएट की नई इमारत की तामीर का संग के बुनियाद रखा। मारूफ आर्किटेक्चर्स डॉक्टर ऑस्कर और पुणे ने नए सेक्रेटेरिएट की तामीर के लिए डिजाइनर्स के तौर पर काम किया। चीफ मिनिस्टर KCR के जरिए मंजूर करदा मॉडल को नए सेक्रेटेरिएट की शक्ल दी गई। नए सेक्रेटेरिएट की तामीर का कॉन्ट्रैक्ट शाहपुर जी पालोनजी एंड कंपनी प्राइवेट लिमिटेड को दिया गया और नए सेक्रेटेरिएट की तामीर आला मायार के मुताबिक की गई, जिसका इफ्तिताह आज सुबह 6:10 पर अमल में आया। तेलंगाना हाई कोर्ट ने फांसी की सजा को उम्र कैद में तब्दील कर दिया। 3 साल कबल आदिलाबाद जिला के 3 मुलजिमीन को खातून की अजमत रेजी और कत्ल पर दी गई थी सजाए मौत। तेलंगाना कोर्ट ने हफ्ते को आदिलाबाद के खुसूसी अदालत की तरफ से नवंबर 2019 में आदिलाबाद जिला के लंगापुर पुलिस स्टेशन के इलाके में एक खातून की अजमत रेजी और कत्ल के सनसनी खेज मामले में 3 मुलजिमीन को सुनाई गई फांसी की सजा को उम्र कैद में तब्दील करते हुए फैसला जारी किया है, लेकिन फैसले में वाज़ेह किया गया कि कोई मुआफी नहीं दी जानी चाहिए और जब तक उनकी सांस है उन्हें जेल में रखा जाए। नवंबर 2019 में आदिलाबाद की अदालत ने एक फैसला जारी किया जिसमें मुलजिमीन शेख बाबू, शेख शहाबुद्दीन और शेख मखदूम को एक खातून की अजमत रेजी और कत्ल करने के जुर्म में मौत की सजा सुनाई गई, जबकि निचली अदालत ने केस को फांसी के लिए हाई कोर्ट को रिपोर्ट किया। मुस्लिम ने निचली अदालत के फैसले को चैलेंज करते हुए अपीलें भी दायर की। जस्टिस P यूनियन राव ने जस्टिस जोवादी श्रीदेवी पर मुश्तमिल बेंच ने समाअत की और फैसला सुनाया। आधी रात को घर से निकलने वाली शादीशुदा खातून का गैंगरेप, तेलंगाना के वरंगल में शर्मनाक वाकया। एक शादीशुदा खातून को 3 नौजवान ने जिनसी ज्यादती का निशाना बनाया। ये वाकया रियासत तेलंगाना के जिला वरंगल के KUC पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े भीमारम तालाब के नवाही इलाके में पेश आया। इस मामले में हानमकुंडा पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और तहकीकात कर रही है। मौसूला इत्तलात के मुताबिक हानमकुंडा किशनपुरा के रहने वाली एक शादीशुदा खातून 27 तारीख को घरेलू झगड़े के बाद आधी रात को अपने घर से बाहर निकल गई। वो हानमकुंडा नईम नगर रंगबार सड़क पर खड़ी हुई थी कि उसी वक्त राकेश नामी एक ऑटो ड्राइवर ने खातून को सड़क पर खड़ा देखा और उसे जबरदस्ती ऑटो में सवार कर लिया। गाड़ी चलाते हुए उसने फोन पर अपने दोस्तों सुतेश और सनत को इत्तला दी। जब वो KUC क्रॉस रोड पर पहुंचे तो वो तीनों मिलकर खातून को मजाफात में एक सुनसान इलाके में ले गए, जहां इन तीनों ने नशे की हालत में मुतासिरा के साथ जिनसी ज्यादती की। मुतासिरा की शिकायत पर हनुमाकुंडा पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और तहकीकात कर रहे हैं। पंजाब में दूध के प्लांट में जहरीली गैस लीक होने से 11 अफराद की हुई मौत। पंजाब के शहर लुधियाना में गैस लीक होने की वजह से 11 अफराद की मौत हो गई। लुधियाना के गैसपुरा इलाके के गोयल दूध प्लांट में जहरीली गैस का इखराज इतवार की सुबह पेश आया। इस वाकये में 11 अफराद की मौत हो गई और 12 दीगर हॉस्पिटल में दाखिल कराए गए। पुलिस ने बताया कि मुतासिरीन को हॉस्पिटल ले जाया गया है। वाकये से मुकामी लोगों में खौफ व हरास फैल गया। 7:30 बजे के
قریب گیارس پورا میں ایک رہائشی عمارت میں گیس کا اخراج ہوا۔ حادثے کی اطلاع ملتے ہی پولیس اور انتظامیہ موقع پر پہنچ گئی۔ فائر ڈپارٹمنٹ کی مدد سے بے ہوش لوگوں کو ایمبولینس میں ہاسپٹل میں داخل کرایا گیا۔ پولیس نے احتیاطی تدابیر کے طور پر 1 کلومیٹر تک کے علاقے کو سیل کر دیا ہے اور معاملے کی تحقیقات شروع کر دی ہے۔ جو ہونا ہے وہ ہو کر رہے گا، چاہے آپ کچھ بھی کر لیں، دھمکیوں کے پیش نظر سلمان خان نے جاری کیا بیان۔ بالی ووڈ اداکار سلمان خان نے گینگسٹر کی جانب سے جان سے مارنے کی دھمکیوں کے درمیان کہا کہ تحفظ عدم تحفظ سے بہتر ہے۔ انہوں نے آپ کی عدالت پروگرام میں کہا کہ مجھے سیکیورٹی دی گئی ہے، لیکن اب سڑک پر سائیکل چلانا یا اکیلے کہیں جانا ممکن نہیں۔ ان سب سے بڑھ کر اب مجھے یہ مسئلہ درپیش ہے کہ جب میں ٹریفک میں ہوتا ہوں تو بہت زیادہ سیکیورٹی ہوتی ہے۔ سیکیورٹی گارڈز کی گاڑیوں کی وجہ سے عام لوگوں کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سلمان نے کہا کہ میں ہر جگہ پوری سیکیورٹی کے ساتھ جاتا ہوں، لیکن میں یہ بھی جانتا ہوں کہ جو بھی ہونا ہے وہ ہوگا، چاہے آپ کچھ بھی کر لیں، لیکن ایسا نہیں ہے کہ میں سیکیورٹی کے بغیر گھومنا شروع کر دوں گا۔ سوڈان میں جنگ سے کس طرح بکھر رہے ہیں حیدرآبادی خاندان۔ سوڈان میں نقل مکانی خاندانوں کے بکھرنے کی کئی کہانیاں بیان کر رہے ہیں، جہاں دارالحکومت خرطوم اور ملک کے کئی علاقوں میں ملک کی فوجی قیادت کے اندر اقتدار کے لیے جاری جدوجہد کے نتیجے میں لڑائی پھوٹ پڑی ہے۔ ہندوستان بالخصوص حیدرآبادیوں نے افریقی ملک سوڈان میں دریائے نیل کے کنارے نیلے آسمان کے نیچے رشتہ ازدواج بنائے ہیں۔ سوڈان میں خانہ جنگی اور تناؤ ہندوستان کے لیے نیا نہیں ہے، تاہم جاریہ تنازع جو 15 اپریل سے پھوٹ پڑا تھا ان کے لیے تشویش کا باعث ہے جو پہلے تھا۔ جب رفعت النساء نے حیدرآباد میں ایک سوڈانی شہری سے شادی کی تو اس نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ایک دن وہ اپنے 4 بچوں کے ساتھ ہندوستان میں اپنے والدین کے گھر لوٹ جائے گی۔ وہ حیدرآبادی غریب لڑکیوں میں سے ایک ہے جنہوں نے سوڈانی سے شادی کی اور افریقی ملک میں آباد ہوئے۔ اگرچہ ان کی شادی ایک سوڈانی شہر سے ہوئی ہے، لیکن انہوں نے ہندوستانی شہری کے طور پر رہنے کا انتخاب کیا۔ اس کے علاوہ اس کے 4 بچے ہیں، جن 2 بیٹے اور 2 بیٹیاں بھی ہندوستانی شہری ہیں۔ حیدرآباد کے BHEL رام چندر پورم کے محمد ضیاء الدین کا خاندان 3 دہائیاں قبل سوڈان میں آباد ہوا۔ ان کے 2 بیٹوں کی شادی افریقی خواتین سے ہوئی تھی۔ جب جنگ شروع ہوئی تو وہ اپنی بیویوں کے ساتھ پڑوسی ملک اریٹریا کے لیے روانہ ہو گئے، کیونکہ ان کی افریقی بیویاں ہندوستانیوں کے لیے آپریشن کاویری کا فائدہ اٹھانے کے قابل نہیں تھی۔ مئی کے مہینے میں بینکس 12 دن رہیں گے بند۔ مالی سال 2023-24 کے پہلے مہینے کے اختتام کے ساتھ ریزرو بینک آف انڈیا یعنی RBI نے مئی کے مہینے کے لیے بینک چھٹیوں کا کیلنڈر جاری کیا ہے۔ مئی میں بینک مختلف موقع پر بند رہیں گے، جسے یوم مئی، بدھ پورنیما، رابندر جینتی، مہارانا پرتاپ جینتی وغیرہ ہیں۔ RBI نے آنے والے مہینے کے لیے جملہ 12 تعطیلات کا اعلان کیا ہے، جس میں دوسرے اور چوتھے ہفتے کے ساتھ ساتھ اتوار بھی شامل ہیں۔ 1 مئی کو بیلاپور، بنگلورو، چنئی، گوہاٹی، حیدرآباد، کوچی، کولکتہ، ممبئی، ناگپور، ترویندرم میں یوم مئی یا مہاراشٹر ڈے کی وجہ سے بینک بند رہیں گے۔ بینک کی تعطیلات پر صارفین موبائل یا نیٹ بینکنگ کی مدد سے اپنا زیادہ تر بینکنگ کام مکمل کر سکتے ہیں، جبکہ موبائل بینکنگ کے ذریعے ایک اکاؤنٹ سے دوسرے اکاؤنٹ میں رقم کی منتقلی کی جا سکتی ہے اور کوئی بھی شخص نقد رقم نکالنے کے لیے ATM کا استعمال کر سکتا ہے۔ کانگریس جنرل سیکرٹری پرینکا گاندھی نے کل جنتر منتر پر احتجاج کرنے والی خواتین پہلوانوں سے ملاقات کی اور انہیں انصاف دینے ریسلنگ فیڈریشن صدر برج بھوشن سنگھ کی برخاستگی کا مطالبہ کیا۔ پرینکا نے کھلاڑیوں سے ملاقات کے بعد میڈیا سے کہا کہ پورا ملک دھرنا دے رہی کھلاڑیوں کے ساتھ اور وہ خود انصاف کی اس لڑائی میں ان خواتین کھلاڑیوں کے ساتھ ہے جنہوں نے ملک کا سر فخر سے بلند کیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جب یہ بیٹیاں میڈل جیت کر آتی ہے تو ہم سب کو فخر ہوتا ہے، لیکن آج وہی بیٹیاں سڑک پر بیٹھی انصاف مانگ رہی ہے تو کوئی سننے کو تیار نہیں۔ انہوں نے کہا کہ خواتین کھلاڑی جس شخص کے خلاف الزامات لگا رہی ہے وہ بااثر عہدے پر ہے اور اسے اقتدار کی سرپرستی حاصل ہے۔ اسے میں ان کو انصاف دلانے ضروری ہے کہ ملزم کو پہلے عہدے سے ہٹایا جائے تاکہ وہ عہدے کا غلط استعمال کر کے کھلاڑیوں پر دباؤ نہ ڈال سکے۔
अतीक अहमद की तरह मुझे भी गोली मार दी जाएगी, आजम खान का सनसनीखेज बयान, वीडियो हुआ वायरल। समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर और असेंबली से नाअहल करार दिए गए साबिक रुकने असेंबली आजम खान ने आज एक सनसनीखेज बयान दिया है। तवील अरसे के बाद आजम खान ने खराबी सेहत के बावजूद आज उत्तर प्रदेश में होने वाले म्युनिसिपल इंतखाबात की मुहिम में हिस्सा लिया। उन्होंने समाजवादी पार्टी की उम्मीदवार फातिमा जबी की जानिब से इंतखाबी मुहिम चलाई, जो रामपुर बल्दिया की सदर के ओहदे के लिए इंतखाब लड़ रही है। इस मौके पर खिताब करते हुए आजम खान ने अपने सनसनीखेज तबसरे में कहा कि उन्हें अपनी जान का खौफ है। उन्होंने खदशा जाहिर किया कि उन्हें भी गैंगस्टर और सियासतदान अतीक अहमद की तरह गोली मार दी जाएगी। आप मुझसे और हमारे बच्चों से क्या चाहते हैं? क्या आप चाहते हैं कि कोई आए और हमारे सर में गोली मार दे? उन्होंने कहा कि निज़ाम हिंद को बचाओ और कानून को बचाओ। ये थी 30 अप्रैल की टॉप 10 न्यूज़। TVN 99 न्यूज़ चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और फेसबुक पर फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें।